विद सिटी डेवलपर्स की खास पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले 6,000 रुपए पर स्क्वायर यार्ड, शमशाबाद एयरपोर्ट से कुछ ही दूरी पर। तो जल्द से जल्द हमसे रब्त अदा करें। विद सिटी डेवलपर्स प्राइवेट लिमिटेड, बिहाइंड चॉइस फंक्शन हॉल, VIP कॉलोनी, चंद्रायन गुट्टा, हैदराबाद। TSA यानी चाइनीज साइंटिस्ट एकेडमी स्कूल, जो कि एक नाम नहीं बल्कि अपनी नोयत का बेहतरीन नामवर ब्रांड है। शहर में 3 मुख्तलिफ मुकामात अत्तापुर, बंडलागुड़ा, खिलवत में इसकी कामयाब ब्रांचेस चलाई जा रही है। साल 1975 से लगातार डॉक्टर KH सलमानी की जानिब से बच्चों को न सिर्फ मॉडर्न तालीम बल्कि बेहतरीन तरबियत और इंग्लिश ज़ुबान में महारत फराहम की जा रही है। डॉक्टर सलमानी के अचीवमेंट्स के किस्से महदूद अल्फाज में बयान नहीं किए जा सकते। यहाँ पर बच्चों को अल्ट्रा मॉडर्न तालीम और बेहतरीन स्किल्स भी सिखाए जाते हैं। सबसे खुसूसी बात तो ये है कि यहाँ पर इन्फेंट्स एंड टॉडलर्स के लिए भी कई सारे बेहतरीन तरबियत और महारतें सिखाई जाती है। मासूम बच्चों के लड़खड़ाते कदमों को एक मजबूत व पायदार प्लेटफॉर्म फराहम किया जाता है। TSA स्कूल्स, जिसने साल 2019 में सारे हिंदुस्तान भर में मोस्ट इंस्पिरेशनल स्कूल का अवार्ड भी अपने नाम किया है। यहाँ पर एकेडमिक ईयर 2024-25 के लिए प्री नर्सरी से दाखिले जारी है। इस मौके पर डॉक्टर सलमानी ने मीडिया कॉन्फ्रेंस से खुसूसी खिताब करते हुए अपने इस बेहतरीन नायाब स्कूल की तमाम तफसीलात भी बताई। आइए जानते हैं इस खुसूस में मुकम्मल तफसीलात। पेश है नुमाइंदा रिपोर्टर शेख इब्राहिम की एशियन TV न्यूज़ के लिए यह खुसूसी रिपोर्ट। वालेकुम। I am told to speak in Urdu, therefore I am taking Urdu so that everyone who is listening to me, all the people in the localities around areas, whole Hyderabad and wherever my sound, wherever my speech goes, people should understand completely. तो मैं उर्दू में कह रहा हूँ कि मैं डॉक्टर KH सलमानी, मैं जब से 18 साल का था in 1975, तब से मैं एजुकेशन में हूँ और मैं लोगों को इंग्लिश लैंग्वेज, आर्टिकुलेशन, प्रोनाउंसिएशन एंड एक्सेंट पढ़ा रहा हूँ। और न सिर्फ ये बल्कि जब मैं देखता था लोगों को कि बड़े बड़े लोग जो कॉलेज को जाते हैं, ग्रेजुएट्स, पोस्ट ग्रेजुएट्स भी मेरे स्टूडेंट्स रहे, जबकि मैं HSC में था। SSC तो अब आई है। HSC में था तो माशाल्लाह मेरे स्टूडेंट्स में बड़े बड़े लोग हुए। एक ऐसे साहब भी थे जो 70 साल के थे, वो भी मेरे स्टूडेंट बने उस उम्र में अल्हम्दुलिल्लाह। और चूँकि हमारा ख़ानदान पढ़े लिखों का है, लिहाजा मैं छोटी क्लास में रहकर भी ग्रेजुएट्स को पढ़ाया करता था। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये सोचा करता था कि इन लोगों को कॉलेज पढ़ने के बावजूद भी यहाँ पर आना पड़ रहा है इंग्लिश सीखने के लिए, तो क्यों ना मैं कोई स्कूल क़ायम कर दूँ जहाँ पे बच्चों को बचपन ही से ऐसी तालीम मिले कि उनको आगे चलकर हमारी इंग्लिश सिखाने का मोहताज ना होना पड़े। चुनांचे हम लोग ये स्कूल क़ायम किए, 1976 में क़ायम किए। मुग़लपुरे में हमारा पहला स्कूल था, उसका नाम था मिशन स्कूल। और उस ज़माने में किसी एक इंसान को भी मिशन स्कूल किसी मुसलमानों का हो सकता है बिल्कुल पता नहीं था। बाद में फिर मुझे लोग रेप्लिकेट किए, अल्हम्दुलिल्लाह, नो प्रॉब्लम। फिर हम लोग बहुत ज़्यादा जब डेवलप किए रिसर्च के बाद, तो हम ब्रिटिश स्कूल इंडिया क़ायम किए, जहाँ पे उस ज़माने में पहला कंप्यूटर हमारे पास आया, पहला कंप्यूटर हैदराबाद का। और उस ज़माने में हमारे पास ओवरहेड प्रोजेक्टर था, यानी हम बैठ के लिखते थे ऐसा और पीछे उसका अक्स पड़ता था, सारे स्टूडेंट्स हमारे दिखते थे। हम हमेशा सोफिस्टिकेटेड जो है तमाम चीज़ें इस्तेमाल करते रहे, जो अप्लायंसेस की ज़रूरत थी। हमारा मोटो ये रहा हमेशा से, अल्लाह का शुक्र एहसान है कि इंसान का डेवलपमेंट न सिर्फ तालीम बल्कि उनकी तरबियत हो, क्योंकि तालीम बग़ैर तरबियत के इंसानों को इस बात पे मजबूर करती है कि वो अपने सगे माँ बाप को जैसे ही वो मजबूर हो गए ले जाकर सिख होम में दाखिल कर देते हैं। बड़ी अफसोस की बात है, मगर ये हो रहा है।
اور یہ کلچر دن بدن بڑھتا جا رہا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ ہم کو صحیح ماحول نہیں ہے، اور جہاں تعلیم ہو رہی ہے وہاں تربیت کا نظام نہیں ہے. تربیت کا نظام تب آتا ہے جب خود آپ کی تربیت بڑے بڑے لوگوں میں ہوئی ہو. ہماری تربیت، ہم سب خاندان والوں کی تربیت بڑے بڑے علماء، کیونکہ میں اس خاندان سے ہوں جس میں سائنسدان بھی تھے اور بڑے بڑے مشہور جو ہے ایسے لوگ بھی گزرے جن کی کتابیں اب جامعہ نظام میں پڑھائی جا رہی ہیں. تو ہم لوگ وہاں سے جو ہے تربیت پائے ہیں. میری ماں کی گود سے میں تربیت پایا ہوں، اور بچپن میں مجھ سے وہ سب سے پہلا جو کام میرے ساتھ کیے وہ کرے میرے موٹار اسکلز جو ہے ڈیولپ کیے. گراس موٹار کیے، پھر بعد میں فائن موٹار کیے. تب مجھے سمجھ میں نہیں آیا کیونکہ وہ مجھ سے جھاڑو دلاتے تھے. میں سمجھتا نہیں تھا کہ جھاڑو کیوں دلا رہے ہیں. پھر مجھ سے برتن دھلاتے تھے تو میں بڑا پریشان ہوتا تھا، برتن کیوں دلا رہے ہیں. بعد میں مجھے پتہ چلا کہ وہ مجھے گراس موٹار اسکلز اور فائن موٹار اسکلز دے رہے ہیں. آج میں جو کچھ بھی کامیاب ہوں اس میں سب سے بڑا موقع میری ماں کا ہے، پھر میرے ٹیچرز کا ہے. مس منیرہ بانو کاس جی مجھے انگلش پڑھائی تھیں، میری وہ پہلی انگلش ٹیچر تھیں. اس سے پہلے ایک وکیل صاحب تھے جناب عبدالحی صاحب، انہوں نے وکالت چھوڑ کر گرامر پڑھانا شروع کیا تھا. تو جو کچھ گرامر ہم کو آتی ہے ان کے صدقے سے ہم کو آتی ہے. پھر اور کئی میرے ٹیچرز ہوئے، تو یہاں کے بھی ہوئے، باہر کے ٹیچرز بھی ہوئے. پروفیسر جیفری برنارڈ سے میں نے آرٹیکولیشن، پروننسیشن اینڈ ایکسنٹ سیکھا ہے الحمدللہ. اور میرا ریسرچ کا کام مسلسل جاری رہا. یہ میں ساری باتیں ایک ساتھ تو بول نہیں سکتا ہوں، لیکن پرائم 2-3 چیزیں بول رہا ہوں. بچے اور بچوں کی تربیت کا موسم ہے 1.5 سال کی عمر، یاد رکھیے 1.5 سال کی عمر. لیکن ایسے ہاتھوں میں دیجیے جن کو ٹریننگ کرنا آتا ہو. ایسے لوگ جو اپنے صرف اس واسطے لیتے ہیں بچوں کو کہ تھوڑی سی دیکھ بھال کرنے اور پیسہ آ جائے، ایسے آدمی کے پاس لے جائیے ٹیسٹ کر کے. کبھی کسی کی بات پہ بھروسہ مت کیجیے. میں بھی کر رہا ہوں تو بھروسہ مت کیجیے. میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ اگر آپ سچے پکے مسلمان ہیں تو آنے سے پہلے ہمارے اسکول کے بارے میں استخارہ کیجیے. اگر اللہ کا حکم ملتا ہے تو آئیے، ورنہ ایڈمیشن مت دلائیے اپنے بچوں کو. اور جب دے دیتے ہیں تو ایک کام بڑا ضروری میں بول رہا ہوں، ہم لوگوں کے اندر جو ہے استادوں کی عظمت و عزت ختم ہو چکی ہے. جب تک آپ استادوں کی عزت اور عظمت نہ سیکھے آپ کا بچہ کبھی بھی ایک بہترین انسان ہرگز نہیں بن سکتا. یہ میں نہیں کر رہا ہوں، ائمہ کہہ رہے ہیں. امام کہتے ہیں ایسے انسان کو جو تمام اسلامک جو سٹڈیز ہوتے ہیں اس کا ماہر ترین آدمی. ہمارے 4 امام ہیں، وہ تو سب کو معلوم ہے بات، 4 امام. ایسے اماموں کا قول ہے کہ تعلیم سے زیادہ تربیت پر دھیان دو. اور وہ عالم نہیں ہے جس نے کتابوں سے علم سیکھ لیا ہو، استادوں کے ذریعے ہوتا ہے علم. اور ایک بات یاد رکھیے، تربیت کتابوں سے ممکن نہیں ہے. تربیت صرف اور صرف صحیح، نیک اور اچھی صحبتوں سے ہے. میں اس بات کی کوشش کرتا ہوا آ رہا ہوں کہ میں ایک دن بڑا اچھا انسان بن جاؤں گا. انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ اللہ مجھے اچھا انسان بنا دے گا. ناظرین، کیا آپ بھی بالوں کے جھڑنے، وقت سے پہلے سفید ہونے، چہرے پر داغ دھبے، کیل مہاسے یا پھر جھریوں سے پریشان حال ہے، یا پھر دانتوں کے مسائل سے دوچار ہے؟ تو آپ کے سبھی مسائل کا حل ریواز فیس اینڈ ٹیتھ ایستھیٹکس کے پاس موجود ہے. یہاں پر بہترین و تجربے کار ڈاکٹر لاونیا کی زیر نگرانی میں بہترین ایڈوانس ٹیکنالوجی و مشینریز کا استعمال کرتے ہوئے بہترین و 100% مکمل کامیاب علاج فراہم کیا جاتا ہے. مزید تفصیلات کے لیے سیدھے چلے آئے. ہمارا پتہ ہے ماسب ٹینک، فرسٹ لانسر، فاطمہ رفیع ریسیڈنسی،